बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं मरियम शेख। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के जो हालात हैं, कल वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब ने ख़ुद जो है वो कायमा कमेटी के इजलास से ख़िताब किया और उन्होंने कहा कि जनाब IMF चाहता है कि पाकिस्तान जो है वो श्रीलंका बन जाए, पाकिस्तान जो है डिफ़ॉल्ट कर जाए और उसके बाद जो है हम इनके मुज़ाकरात मानेंगे या इनके साथ मुज़ाकरात करेंगे। तो ऐसा नहीं हो सकता। हम एक ख़ुद मुख्तार, हमारा मुल्क है, हमारा एक ख़ुद मुख्तार इदारा है और वो चाहते थे कि हम लोग IIT की बरामदात में इतनी छूट ना दें जितनी हमने छूट दी है। हमने नौजवानों को जो है कारोबार के मौके मैसर किए हैं, ये सारी बातें। तो उनको लगता है कि जनाब IMF जो है वो ये चाहता है कि पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट कर जाए, श्रीलंका बन जाए। ये कहना है हमारे वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब का, क्योंकि IMF जो है वो उनके साथ किसी किस्म का मुज़ाकरात करने के लिए ज़रा भी तैयार नहीं है, फिर चाहे वो स्टाफ लेवल मुआहदा है या इसके अलावा कोई भी मुआहदा हो। IMF उनको कर्ज देने के लिए तैयार नहीं है, हमारी वफाकी हुकूमत को, जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट चल रही है। जबकि हमारे जो वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने IMF की जो सेक्रेटरी हैं, IMF की जो होल्डर हैं, उनसे बात भी की, उनसे रिक्वेस्ट की बाकायदा तौर पे कि वो जो है IMF के साथ मुज़ाकरात में जो है हमारी हेल्प करें कुछ, और उन्होंने यकीन दखानी भी कराई कि वो हमारी जो है वो हेल्प करेंगी, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो लिहाजा ये कहा जा रहा है, ख़ुद इसहाक़ डार साहब ने कहा है कि श्रीलंका बने या पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए। मतलब कि अभी भी मुज़ाकरात हमारे जो हैं वो तय नहीं पाए, क्योंकि कुछ दिनों पहले बजट के आने से पहले IMF ने कहा, शहबाज शरीफ की जानिब से ये कहा गया था कि हमारे जो तमाम मुज़ाकरात हो गए IMF के साथ, जल्दी खुशखबरी मिलेगी, ये होगा वो होगा। ताहाल जो है सूरत हाल ये है कि जनाब किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं हुए, किसी किस्म की कोई खुशखबरी जो है वो नहीं मिलने वाली। इसके अलावा जनाब रूस ने जो है वो हमें डिपॉज़िट करवा दिया है, कार्गो करवा दिया है, ख़ाम तेल जो है वो हमें कार्गो करवा दिया है। और रूस के बाद आज़रबाईजान ने भी हमारे साथ जो है वो ताउन किया है। आज़रबाईजान जो है वो भी हमें गैस और तेल की बरामदात जो है वो करेगा, कार्गो करवाएगा। लेकिन IMF के साथ हमारे किसी किस्म के मुज़ाकरात जो है वो कामयाब नहीं हो पा रहा है। जनाब बलूचिस्तान की बात करूँ तो बलूचिस्तान में भी बजट का जो है वो रोला पड़ा हुआ था। बलूचिस्तान के जो वज़ीर आला हैं अब्दुल कुद्दूस बसुंजो साहब, उन्होंने कहा कि हम जो है वो इस बजट को मुस्तरद करते हैं, हम इस इजलास में जो है वो नहीं बैठेंगे। जो इजलास हुआ उसमें उन्होंने कहा कि जी बजट जो है वो आवाम दोस्त बजट नहीं है, लिहाजा हम इसको मुस्तरद करते हैं। तो खैर बलूचिस्तान का बजट जो है वो आज कहा जा रहा था कि आज पेश किया जाएगा। इसके अलावा मेयर कराची की जो है मैं कल उस पर तफसीलन बात भी कर चुकी हूँ, वीडियो बना चुकी हूँ कि ज़्यादती की है। जिस तरह से 29 अफराद गायब हुए, जिस तरह से 29 अफराद वोट कास्ट नहीं कर सके, उसके बाद पीपल्स पार्टी के मुर्तज़ा वहाब को कराची का मेयर मुंतखब किया जाना बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है, ज़्यादती। और अब कुछ बात इमरान खान की कर लेते हैं। तो जनाब यहाँ पर थोड़ी सी बात करूँगी इमरान खान साहब की बहुत सारे लोग हैं ऐसे जिनको लगता है कि जनाब इमरान खान साहब की जो है वो पार्टी जो है वो ख़त्म हो चुकी है, इमरान खान साहब जो है वो हार मान चुके हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इमरान खान साहब जो है वो कहा जा रहा है ज़राए के मुताबिक कि एक बार से फिर आएंगे, और इस बार जब आएंगे तो वो जिस तरह से भी आएंगे वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि वो कहते हैं ना कि वो उनकी जो टोर होगी वो अलग किस्म की होगी। इमरान खान साहब की पार्टी जो है जनाब वो तो तकरीबन ख़त्म होने के मुतरादिफ है, ख़त्म होने के करीब है, बल्कि ख़त्म हो चुकी है ऐसा कहा जा रहा है। बहुत सारे लोग, बल्कि ज़्यादातर लोग उनको छोड़ चुके हैं, चले जा चुके हैं, और उनके ज़्यादातर लोग जो हैं वो उन्होंने इस्तेहकाम पाकिस्तान में शमूलियत अख्तियार की। इस्तेहकाम पाकिस्तान में उन्होंने कहा कि बाकायदा तौर पर ऐलान किया शमूलियत अख्तियार करने का, चाहे मजबूरी में की या ज़बरदस्ती की, जिस तरह से भी की, शमूलियत अख्तियार कर ली उन्होंने इस्तेहकाम पाकिस्तान में।
تو لہٰذا یہ بڑی ایک نا بڑی عجیب سی سچویشن یہاں پہ کریٹ ہو گئی ہے کہ ایک طرف خان صاحب ہیں، ایک طرف وفاق کی حکومت ہے، ہماری نواز گورنمنٹ ہے، پی ٹی ایم ہے، اور ایک طرف اب جہانگیر ترین گروپ ہے جس میں علیم خان بھی شامل ہے۔ تو یہ دیکھنا باقی ہے جناب کہ جنرل الیکشن میں اونٹ کس اور بیٹھے گا، اونٹ کس کربٹ بیٹھے گا، خان صاحب جو ہیں وہ کس طرح سے میدان میں اتریں گے اگر اترتے ہیں، کیونکہ ابھی تک تو خان صاحب میدان میں اترتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ ہاں، خان صاحب کس طرح سے میدان میں اتریں گے، اور پی ڈی ایم جو ہے وفاق، یہاں پہ مزے کی بات ایک اور آپ کو بتاؤں، جب میئر کا الیکشن ہوا کراچی میں، اس کی ووٹنگ ہوئی تو نون لیگ نے جناب پیپلز پارٹی پر دھاندلی کا الزام لگا دیا۔ ایک جانب ان کا اتنا گٹھ جوڑ ہے، اتنی محبت، اتنا پیار، اتنا اتفاق، تو دوسری جانب جناب ان کا آپس میں معاملات جو ہیں وہ نہیں ان کے جو ہیں وہ بن پا رہا ہے۔ زرداری صاحب نے جو ہے اس کو اپنے میئر کو جو ہے مبارکباد دی، اپنے چاروں کو مبارکباد دی، اور خیر یہ الگ موضوع ہے، اس میں کبھی پھر ڈیٹیل میں بات کریں گے، یہ ایک الگ تاریخ ہے، اس میں پھر ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ لیکن یہاں میں بات یہ کرنا چاہوں گی کہ اب جنرل الیکشن میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ کس طرح سے پارٹیسپیٹ کریں گے، کس طرح سے جناب وہ اگر تو آتے ہیں تو کس طرح سے آئیں گے، اور یہ اس میں تو کوئی کسی قسم کا جھوٹ نہیں ہے نا کہ ووٹ نہیں ملے گا خان کو، نہیں، عمران خان صاحب کی جو عمران خان صاحب کا بینک، ووٹ بینک ہے، بہت اسٹرانگ ہے، ابھی بھی بہت اسٹرانگ ہے۔ اگر عمران خان صاحب کسی بھی گلی محلے سے کسی بھی بندے کو کسی بھی گلی محلے کے کسی بھی بندے کو اٹھا کے کھڑا کر دیں گے جنرل الیکشن میں تو وہ بھی جیت جائے گا، جیسا کہ 2018 میں ہوا تھا۔ اب بھی ایسا ہوگا اگر یہ لوگ، اگر ہماری اسٹیبلشمنٹ نے، اگر ہمارے بہت سارے اداروں نے، ایجنسیوں نے خان کو سپورٹ کیا، خان کو آنے دیا، خان کو جو ہے جنرل الیکشن میں حصہ لینے دیا، تو ووٹ بینک جو ہے وہ عمران خان کا ہی اسٹرانگ ہوگا۔ دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، کیونکہ جنرل الیکشن جو ہے وہ اکتوبر میں کروانے کا کہا جا رہا ہے۔ اگست میں ہمارے جو صدر مملکت ہیں ان کی وہ ختم ہو جائے گی، مدت ملازمت ختم ہو جائے گی، اس کے بعد ان کی سیٹ کے لیے الیکشن ہوگا۔ پھر جو ہماری قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی ہے، جو ہماری اسمبلی ہیں ان کی مدت ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد جناب جو کیئر ٹیکنگ گورنمنٹ ہے، جو ہماری محسن نقوی صاحب، کچھ نہیں کہنا مجھے ان پہ، نو کمنٹس، ان کی گورنمنٹ ہے جناب، وہ جو ہے اپنی نگرانی میں الیکشن کروائے گی 90 روز کے بعد۔ الیکشن جو ہے وہ اکتوبر میں بھی ہوتے نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ 90 روز کے بعد اگست، سپتمبر، اکتوبر ہی بنتا ہے، تو 90 روز کے بعد الیکشن کروائے جائیں گے، جنرل الیکشن۔ دیکھتے ہیں اس کے نتائج کیا آغاز ہوں گے، نتائج کیا نکلیں گے، کیونکہ بہت معاملات جو ہے نا وہ ٹوٹل ڈسٹرب دکھائی دے رہے ہیں ہر طرف سے، یہ نہیں کہ صرف ایک آدھ طرف سے، ہر طرف سے۔ اب ہمارے جو وزیر خزانہ ہیں اسحاق ڈار صاحب، انہوں نے خود یہ کہنا شروع کر دیا کہ جناب ہم جو ہے آئی ایم ایف جو ہے وہ ہمارے ساتھ مذاکرات نہیں کر رہا، کیونکہ آئی ایم ایف چاہتا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے، آئی ایم ایف چاہتا ہے کہ پاکستان سری لنکا بن جائے۔ یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں وہ اپنے منہ سے یہ باتیں کر رہے ہیں۔ چلیں دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، پاکستان کے فیوچر میں کیا لکھا ہے، پاکستان کے حق میں کیا لکھا ہے، آپ کے اور ہمارے حق میں کیا لکھا ہے۔ دعائیں کی جا سکتی ہے کہ اللہ پاک جو ہے وہ بہتر کرے پاکستان کے حق میں، آپ کے حق میں، ہمارے حق میں، ہماری یوتھ کے حق میں، کیونکہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہماری یوتھ ڈیزرو نہیں کرتی۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، ہم لوگوں نے آزادی حاصل کی تھی پاکستان میں بسر کرنے کے لیے، پاکستان میں قیام کرنے کے لیے، پاکستان میں رہنے کے لیے، نہ کہ پاکستان سے نکلنے کے لیے۔ آج ہماری جو یوتھ ہے وہ پاکستان سے نکلنا چاہتی ہے، یہاں سے نکل کے باہر کے ممالک جا کے کام کرنا چاہتی ہے، جو کہ اچھی بات نہیں ہے۔
میں چاہتی ہوں کہ ہماری یوتھ پاکستان میں رہے، کوئی بھی باہر نہ جائے، پاکستان میں رہ کے کام کریں سارے. پاکستان جو ہے وہ اتنا اسٹرانگ ہو جائے کہ کسی کو ضرورت پیش نہ آئے باہر جانے کی. لہٰذا اس سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی جا سکتی ہے، وہ بہتر کرے گا ہم سب کے حق میں انشاءاللہ. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت. اللہ کے بعد.